अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रेड जोन। मैं हूं अरीज फातिमा। इंतखाबात 2024 में 42 रोज बाकी हैं, लेकिन इन 42 दिनों में बहुत सारी डेवलपमेंट्स होनी है। इस वक्त तमाम सियासी जमातें अदलिया के फैसलों पर तनकीद कर रही हैं। खुसूसी तौर पर मौलाना फजल रहमान साहब जो इस वक्त सबसे ज़्यादा तनकीद करते हुए नजर आ रहे हैं, उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ भी ये कहा कि इस वक्त हमारे 80 से ज़ायद कारकुन शहीद हो चुके हैं। अगर मज़ीद कारकुन शहीद होते हैं तो उसके ज़िम्मेदार चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे। और फिर साथ ही साथ जो बाकी तमाम जमातें हैं उनका भी इसी तरह से तनकीद का सिलसिला जो है वो जारी और सारी है। लेकिन आज अदालत ने कुछ बातें निगरान हुकूमत के हवाले से भी की हैं और अदलिया में ये कहा गया है कि निगरान हुकूमत गैर जानिबदार रहे। क्या निगरान हुकूमत चाहती है कि इंतखाबात को डीरेल किया जाए? और फिर साथ ही साथ बैरिस्टर गौहर खान को आज चेयरमैन पीटीआई जो कि इमरान खान से मुलाकात के लिए इजाज़त मिल गई है कि वो मुशावरत कर सकते हैं इंतखाबात के हवाले से, और ये भी कहा है कि मुशावरत करना इंतखाबात पर ये इनका बुनियादी हक है। इस सब पर हम प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे और फिर आखिर में हम बात करेंगे जो आज वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है और उस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान का जो मौजूदा इक्तसादी निज़ाम है वो काम नहीं कर रहा है और अपने चंद हम असरों से पीछे भी रह गया है। ये भी कहा गया है डायरेक्टर वर्ल्ड बैंक ने कि तमाम तर पॉलिसियों में जो है वो चेंज करने की ज़रूरत है, जिससे फ़ायदा कुछ मखसूस अफराद को ना हो बल्कि मजमूई तौर पर उससे तमाम अफराद जो है वो फ़ायदा उठा सकें। ये तमाम तर सूरत हाल पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। हस्बे मामूल जो एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद रहेंगे, ख्वाजा ए मतीन साहब और सनाउल्लाह खान साहब। सनाउल्लाह खान साहब, हम अभी प्रोग्राम में बात कर रहे हैं कि जो सियासी रहनुमाओं की जानिब से अदलिया के फैसलों पर तनकीद हो रही है और खुसूसी तौर के ऊपर मौलाना फजल रहमान ने जो अदलिया पर तनकीद की है उस पर भी हम बात कर रहे हैं। लेकिन क्या आपको लगता है कि ये जो आइन और कानून के मुताबिक काम करने वाले इदारे हैं उन पर तनकीद करना जायज़ है? लेकिन तनकीद तो देखें, अदलिया के जो फैसले होते हैं ना, फैसले होने के बाद उन पर डिबेट की जा सकती है, लेकिन ये तरीक़ाकार बिल्कुल गलत है कि अगर आपके ख़िलाफ़ कोई फ़ैसला आए तो वो अदलिया फिर वो उसको बाइस्ट कह देते हैं और अगर आपके हक़ में आए तो वाह वाह बल्ले बल्ले। और यही हमारी सियासी जमातों का बदकिस्मती से तर्ज़ अमल रहा है। अदालतों पर हमले भी हुए हैं और आप देख लें, ख़ासकर जो मैं अगर आपको बताऊँ, ये आसिफ मुशर्रफ के दौर में जब चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी से जब एक बाकायदा मुनज़्ज़म तरीके से पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ एक पूरी अदालती मुहिम चलाई गई और एक बाज़ केसेस ऐसे थे जो पहली पेशी पे ही ख़त्म होने चाहिए थे, वो 6-6 महीने चलाए इफ्तिखार चौधरी ने, 4-4 महीने चलाए और रोज़ाना हेडलाइन होती थी। तो यही ट्रेंड चल रहा है, तो उसका एक तरीक़ाकार होता है, उसको इख्तियार करने की ज़रूरत है। लेकिन ये तरीका बिल्कुल जो है नाकाबिल फ़हम है और मुअज़्ज़ज़ जो दुनिया होती है, जहाँ पर महज़ब दुनिया में, वहाँ पर यह तरीक़ाकार इख्तियार नहीं होता कि फिर एक्सेप्ट किया जाता है अदालती फ़ैसलों को। लेकिन यहाँ तो जो आपके ख़िलाफ़ आए तो वो अदलिया फिर बाइस्ड है और जो अगर आपके ख़िलाफ़ आ जाए, आपके हक़ में आ जाए तो फिर कहते हैं जी बल्ले बल्ले है। तो ये तर्ज़ अमल है तमाम सियासी जमातों का। ठीक है ख्वाजा मतीन साहब, अदालतों को ज़ेरे बहस लाया जा रहा है और फिर इस वक्त जब ऐसी सिचुएशन है कि पाकिस्तान में इंतखाबात होने जा रहे हैं तो फिर अदालत पर तनकीद और हर फैसले पर तनकीद क्यों? अच्छा, बात यह है कि जैसे जैसे आप इलेक्शन का जो 8 फरवरी का दिन है करीब आना है तो आपको ये तमाम जो गर्मा गर्मी है सर्द मौसम में, ये आपको हिद्दत जो है वो बढ़ती हुई नज़र आएगी। ये मामूल रहा है जिन्होंने इलेक्शन देखे हैं माजी में भी। तो ये जैसे जैसे हर आने वाला दिन सियासी गर्मा गर्मी में तेज़ी लाएगा। हर जमात ने अपने आप को डिफेंड करना। जहाँ तक जो आपने अभी स्पेसिफिक एक फ़ैसले की बात की है जिस पर मुस्लिम लीग नून ने भी और JUI फे ने भी और पीपल्स पार्टी के लोगों ने भी तनकीद का निशाना बनाया है, जो बिलखुसूस पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला है, जो बल्ले इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया था बल्ले के निशान के हवाले से। अब इस तमाम मामलात को और मुख्तलिफ अदालतों को मैं देखता हूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी एक फ़ैसला आया है कि जिसमें उन्होंने 11 जनवरी तक साइफर केस में फ़ैसले पर रोक दिया है उनको फ़ैसला करने से। ये जो माशरे में जो तकसीम जो नवाज शरीफ के आखिरी दौर में 2017 से लेकर अभी 2023 ख़त्म होने वाला है, 2024 में दाखिल होने वाले हैं 2 रोज़ बाद, ये बढ़ती जा रही है। आप देखें जो मुक़्तदरा के अदारे में हमें 9 मई के जब वाक़यात हुए उसमें भी एक तकसीम नज़र आई। अब अदलिया के फ़ैसले हमें नज़र आ रहे हैं, इसमें भी एक वाज़ेह तकसीम नज़र आ रही है। तमाम शोबाए ज़िंदगी
میں اپنی جو صحافتی نظر ہے میری 25 سالہ، اس میں دیکھتا ہوں تو مجھے ہر شعبہ ہائے زندگی تقسیم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ یہ تقسیم ایک دن میں نہیں ہوئی۔ آج آرمی چیف نے خطاب کیا ہے، جو فارمرز کا کنونشن ہوا ہے، انہوں نے بڑی زبردست بات کی ہے کہ سوشل میڈیا پر ہجان مایوسی کی باتیں پھیلا کر یہ ثابت کیا جا رہا ہے کہ ریاست اپنا وجود کھوتی جا رہی ہے۔ یہ جو بے چینی کہ اس پہ جو انویسٹر ہیں ان کے اربوں روپے لگے ہیں، جو قوم کی ذہن سازی کی گئی ہے، یہ ریاست ناکام ہو گئی ہے، یہ ریاست ناکام ہو گئی، یہ تواتر کے ساتھ یہ جو تکرار ہوتی ہے نا، ایک بات کو بار بار دہرانا، جیسے بانی پی ٹی آئی تھے وہ بھی دہراتے رہتے تھے باتیں اپنی۔ خواجہ صاحب یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ سارا کچھ آپ کو پتہ ہے تیار بھی انہوں نے کیے تھے، یہ تو بہت بڑا، یہ 2014 میں جو تیار کیے تھے نا، اور اب بیٹھ کے کہتے ہیں جی میرا موقف، صحافی کہتے ہیں میرا موقف۔ یہ صحافی کا کیا موقف ہوتا ہے جی؟ مطلب لبادے میں ہے نا، صحافت کے لبادے رائے میں ہے۔ دیکھیں نا، ہم یہاں بیٹھ کے اپنی رائے کا اپنے فہم کے مطابق جو ہم چیزوں کو مشاہدہ ہے اس کا ہم ذکر کر دیتے ہیں، یہ ہمارے جو ہم سمجھتے ہیں اس کے مطابق ہم حالات کو ایسے دیکھ رہے ہیں۔ یہ جو بلنڈر کیے ہیں، میں بالخصوص مقتدرہ کی بات کروں گا، جو ماضی کی مقتدرہ تھی، جنہوں نے یہ جو جن صحافیوں کا آپ ذکر کر رہے ہیں، جو آج بمبار بنے ہوئے، خود کش بمبار، اور وہ دین کا بھی بڑا خوبصورت استعمال کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں نے جب دیکھا تو میں نے پہلی دفعہ قرآن پڑھا، اللہ نے میرے لیے اس میں بڑی برکت ڈال دی۔ یہ جتنے جو نوسر باز ہوتے ہیں ثناء اللہ خان صاحب، یہ خدا اور رسول کا نام اتنے سستے داموں بیچتے ہیں۔ یار آپ اپنی پولیٹیکل ورتھ کی بات کریں، آپ نے پیسے کمائے ہیں۔ صحافی کی کیا پولیٹیکل میں کہتا ہوں کہ آپ اگر پولیٹیکل سوچ کی بات کریں یا اپنی رائے کی بات کریں اور پولیٹیکل لوگوں کی بھی بات، آپ ایک اقتدار کی جنگ میں جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں اللہ اور رسول کا کیوں نام آپ بیچتے ہیں؟ یار کچھ شرم کریں آپ۔ اللہ رسول کے نام پہ آج وہ مولانا فضل الرحمان نے ہمارے انتظار حیدری کو انٹرویو بھی دیا ہے، اور انہوں نے اپنی جو کوتاہیاں اور غلطیاں تھیں وہ بھی تسلیم کیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہم جی بالکل دکھائیں وہ بڑا انٹرویو جو انہوں انہوں نے جی ٹی وی کو دیا ہے مولانا فضل الرحمان نے، اور کچھ بڑی خطرناک باتیں کی ہیں۔ کیا باتیں کی ہیں ذرا آپ بھی سنیے اور ہم بھی سنتے ہیں۔ صدام جو جمہوریت کی تقویت کی بات کرتے ہیں، جس کا پاکستان کا آئین بھی تقاضا کرتا ہے، قانون بھی تقاضا کرتا ہے، وہ کیوں کمزور ہو گیا ہے؟ اس میں یقیناً کچھ ہماری اپنی کمزوریاں ہیں۔ وقت کے حالات کے ساتھ ساتھ ہم نے قانون سازیاں کی ہیں، جو ہدایات ان کی پارلیمنٹ میں آئی ہیں ہم نے اس کے مطابق قانون سازیاں کی ہیں۔ اگر انہوں نے ہمیں قانون سازی سے روکا ہے تو ہم رک گئے ہیں۔ اس کی ذمہ داری صرف یہ نہیں ہے کہ مقتدرہ پر ہی ہم ڈال سکتے ہیں، اور اس میں ہماری اپنی بھی کوتاہیاں ہیں، اپنی بھی کمزوریاں ہیں۔ مصلحت کشی کا شکار ہو کر آج اس مقام پر پہنچے ہیں کہ وہ سیاسی طور پر اپنے آپ کو کمزور تصور کر رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو جلدی تھی سندھ حکومت بنانے میں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کو جلدی تھی پنجاب کی حکومت بنانے میں۔ پیپلز پارٹی ہر چند کے وہاں سندھ میں حکومت بنانے میں کامیاب ہوئی، لیکن مسلم لیگ تو کامیاب ہی نہیں ہوئی۔ ہم کیوں عدم اعتماد کی طرف جائیں؟ ہم تحریک کو زور دیں، پارٹیاں جو ہے اپنے ورکروں کو اور عوام کو سڑکوں پہ لائے، اور ان کو ہم استعفیٰ دینے پہ مجبور کریں گے، اور ہو جائے گی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کیونکہ اس نے معیشت کو تباہ و برباد کر دیا ہے، اس نے اخلاقیات کو تباہ و برباد کر دیا ہے، پاکستان کے باہر کے دوستوں کا اعتماد ختم کر دیا ہے، اور اب یہ پاکستان کے اندر دفاعی قوت کو بھی کمزور کرنا چاہتا ہے، کہ جب معاشی عدم استحکام آتا ہے، غربت آتی ہے، مہنگائی آتی ہے، تو ملک کے مختلف حصوں میں بغاوتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کا ایک احتمال تھا کہ جہاں پر اسلام بیزار، ملک بیزار لوگ جہاں جہاں تھوڑے تھوڑے موجود ہیں، ان کو موقع ملے گا پبلک کو اشتعال دلانے کا اور بغاوت کی طرف لے جانے کا، تو ہم نے مسلسل ان کو اپنے ساتھ انگیج رکھا، اور بغاوت نہیں کسی کا، ہم نے اس کی تحریک میں ان کو اپنے ساتھ انگیج رکھا تھا۔ اداروں کو ادراک ہو گیا تو وہ بھی عدم اعتماد کی طرف چلے گئے، اور ہمارے سیاستدانوں سے رابطے کیے کہ بھئی آپ عدم اعتماد کی طرف جائیں۔ مجھ سے بھی رابطہ کیا، میں نے انکار کر دیا، میں نے کہا نہیں، میں اس موقف کا آدمی نہیں ہوں جی۔ لیکن بہرحال دوسرے دوست جو تھے انہوں نے پھر 30 آدمی پی ٹی آئی سے ٹوٹ گئے، اس سائڈ پہ آ گئے، پھر باپ پارٹی آ گئی، پھر ایم کیو ایم آ گیا۔ ان کے آنے کے بعد اب اگر میں اختلاف کروں کہ میں اس میں نہیں جاتا عدم اعتماد میں، تو یہ الزام آتا نا کہ عمران خان کو آپ نے بچا دیا۔ شاہد خاقان عباسی یہ کہتے ہیں کہ جس سینیریو میں الیکشن ہو رہے ہیں، ان الیکشن کے بعد جمہوری استحکام نہیں آئے گا بلکہ بگاڑ ہوگا۔ آپ ان الیکشنز کو کیسے دیکھتے ہیں؟ جی اگر اس ماحول میں الیکشن ہوتے ہیں تو کوئی زیادہ اچھی امیدیں نہیں رکھنی چاہیے۔ جی یہ مولانا فضل الرحمان صاحب باتیں کر رہے ہیں، مہنگائی کی بھی بات کی ہے، غربت کی بھی بات کی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ اگر اس ماحول میں الیکشنز ہوتے ہیں
तो फिर कोई अच्छे नताइज वो नहीं देख रहे हैं। साथ साथ अदम एतमाद की भी बात की है। सनाउल्लाह खान साहब कहते हैं कि वो अदम एतमाद के कायल नहीं थे, तो अगर मौलाना फजल रहमान अदम एतमाद के कायल नहीं थे, फिर भी अदम एतमाद तो कामयाब हुई। वो उन्होंने बता दिया ना क्यों हुई। नहीं, उन्होंने तो एक नई बात का पेंडोरा बक्स खोल दिया है। जो मौलाना ने जीटीवी के साथ आज गुफ्तगू की है, वो तो ये बता रहे हैं कि ये हमने मुक्तदरा के कहने पे अदम एतमाद की। ये तो खुली बात कर रहे हैं मौलाना। ये तो फिर जो पीटीआई का मौक़िफ़ है उसको तक़वियत देने वाली बात कर रहे हैं कि हम तो चाहते थे इनसे रिजाइन लिया जाए, लेकिन जब प्रेशर बढ़ा और जब लोगों पे और हमसे रब्ता किया, बाकी दोस्तों से भी रब्ता किया, फिर बाकी लोग आ गए, ये तो नया पेंडोरा बक्स खोल दिया है मौलाना ने। बिल्कुल, लेकिन वो इसमें जो ये तो अब माजी की बातें हो गई ना। जो उन्होंने जो खतरनाक बात की, वो कहते हैं इस माहौल में, मतलब वो चाहते हैं कि अगर इस माहौल में इलेक्शन हुए तो अच्छाई की कोई उम्मीद नहीं है। और इसका मतलब ये है कि वो 8 फरवरी को इलेक्शन नहीं चाहते, जो उन्होंने कल भी कहा था कि अगर इलेक्शन में मेरे कोई कारकुन या किसी को नुकसान पहुंचा तो उसके जिम्मेदार चीफ जस्टिस होंगे और चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे। तो ये एक बड़ी पार्टी है, पाकिस्तान की तीसरी, चौथी या 5वीं बड़ी पार्टी है, और वो उनका सरबराह कह रहा है कि वो इलेक्शन नहीं चाहते। बड़े प्लेयर हैं पावर कॉरिडोर के मौलाना। जी, या तो दो बातें हैं, या तो वो तैयार नहीं है इस चीज़ के लिए, या वो अपने इलाकों में हलकों में पीटीआई की को मकबूलियत है उससे खौफजदा, या जो आगे एक सेटअप आना है उनमें उनके लिए कोई अभी तक उनका जो है कोई एग्रीमेंट नहीं हो सका, कोई मफाहमत नहीं हो सकी, कोई जो उनका हिस्सा मिलना है उसके बारे में कोई तय नहीं हो सका। इन तीनों में से एक बात है जिसकी बिना पर उन्हें ये मजबूरन ये बात कहनी पड़ रही है कि अगर इलेक्शन इस माहौल में हुए तो फिर अच्छाई की उम्मीद नहीं रख सकते। हाँ जी, ख्वाजा साहब, आपको क्या लगता है, एक तो इस तरह की बातें मौलाना फजल रहमान की, और मैं ये भी चाहूँगी कि आप ये भी बताएं कि सियासतदानों से कहाँ कहाँ गलतियाँ हुई हैं। देखिए, पहले तो जो मौलाना ने आज जीटीवी के साथ गुफ्तगू की है ना, उसके 2-3 पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट उन्होंने जो की बात की है उस पर कि आइन क्यों कमज़ोर हुआ है। उन्होंने कहा है कि ये सब हम सियासतदानों की गलती है। जी जी, इतराफ़ किया है, उन्होंने इतराफ़ किया है कि आइन इस वजह से कमज़ोर हुआ है, हमने ऊपर से आने वाली हदायत के मुताबिक कानून साजियाँ की हैं, ठीक है, और उस पर हमें मज़ामत करनी चाहिए थी जो हम नहीं कर सके, इसीलिए आज आइन कमज़ोर हो गए। इस बात का भी इतराफ़ हो गया मौलाना, क्योंकि ये पीडीएम के बल्कि सरबराह थे और सियासत के एक बड़े खिलाड़ी हैं। नवाज शरीफ तो बाहर थे ना, उस वक्त लंदन में थे। ये सारी चीज़ें तो मौलाना देख रहे थे। आज वो सारी चीज़ें वो इतराफ़ कर रहे हैं। एक तो उन्होंने इतराफ़ किया कि अदम एतमाद सियासतदानों ने नहीं पेश की, कहीं से उनको इशारा मिला और कहा गया और मुझसे भी रब्ता किया गया, एक बात। दूसरी उन्होंने कहा आइन कमज़ोर हुआ है। आइन क्यों कमज़ोर हुआ है कि हम दोस्तों के कहने पर आइन कानून साजियाँ करते रहें और कोई हम खड़े नहीं हुए, कोई मज़ामत नहीं की, इस वजह से आइन भी गया। या वो कहता है हम जो खुद कानून साजी करना चाहते थे, अगर किसी ने रोक दिया हमें तो रुक गए। मतलब उनके कहने भी हुआ ना, वही मुद्दा। ये खान साहब कहते थे जब वो इक़्तिदार से गए ना अदम एतमाद से, कहते थे मैं तो कुछ नहीं करता था, जो उधर से हुक्म आता था वही होता था। कहते जी चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी उन्होंने लगाया, ये भी उन्होंने लगाया, ये भी उन्होंने लगाया, ये कानून भी उन्होंने बनवाया, फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस भी उन्होंने भेजा, तो वो सारी बातें यही करते थे। अच्छा, अब तीसरा जो सबसे अहम बात जो उन्होंने की है मौलाना फजल रहमान साहब ने, देखें मौलाना की सियासत से इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन वो इस अहद में इंतहाई सबसे ज़ीरक सियासतदान मैं उन्हें समझता हूँ फजल रहमान साहब को, समझदार। जब वो ये बात कह रहे हैं कि अगर इन हालात में जिस तरह के हालात चल रहे हैं, जब इससे पहले मैं बात कर रहा था, जब माशरा तकसीम है, समाज दो फिक्री तौर पर दो हिस्सों में तकसीम है, हमारे तमाम अदारे भी उनकी तकसीम भी वाज़ेह नजर आ रही है। सोसाइटी तो हो जाती है, लेकिन जब इदारे भी आपके तकसीम हो जाए ना जी, आप देख लें ना अदालती तो ये जो बहुत बड़ा जुमला कहा है मौलाना ने कि फिर अच्छाई की कोई उम्मीद नहीं है, नहीं रखनी चाहिए। ये इसके पस मंजर में क्या कहना चाह रहे हैं बैनस्तूर में मौलाना कि फिर इन हालात में इलेक्शन कराने का कोई फायदा नहीं होगा आपको। मतलब इलेक्शन क्यों कराए जा रहे हैं सनाउल्लाह खान साहब? इसलिए कराए जा रहे हैं कि जो सियासी अदम इस्तेहकाम 2 साल से जारी है इस मुल्क में, वो ख़त्म हो, एक फ्रेश मैंडेट लेकर नई हुकूमत आए, ताकि दुनिया को भी पता चले और पाकिस्तान के अवाम नास को भी पता चल जाए कि 5 साल इन्होंने हुकूमत करनी है। जब मौलाना जो पीडीएम के सरबराह थे, जिन्होंने तहरीक चलाई, जलसे किए, रैलियां निकाली, लॉन्ग मार्चेस किए, वो खुद आज इस नतीजे पर पहुंचे हैं जो बादशाह कानाबासी कर रहे हैं कि इन हालात में अगर इंतखाबात होते हैं, अगर हो भी गए, उसका कोई फायदा नहीं होगा। तो मैं समझता हूँ ये इंतहाई अलार्मिंग
صورتحال ہے اس پر تمام سیاستدانوں کو، میں یہ بڑا حیران ہوں ثناء اللہ خان بریک لے لیے ماضی خواجہ صاحب میں، ہمیں۔ بس بات ختم ہونے لگا ہوں، جب الیکشن انتخابات ہوتے تھے تو تمام سیاسی پارٹیز دیکھیں سیاستدانوں کا کام ہے کہ ملک کو اس دوراہے میں جس پہ کھڑا ہے اس میں سے کوئی حل نکالنا، پولیٹیکل لوگ تو حل نکالتے ہیں، میں سمجھتا ہوں تمام جماعتوں کی ان تمام ایشوز پر الیکشن سے قبل اے پی سی ہونی چاہیے اور وہاں اس بیٹھ کے صورتحال سے اس گرداب میں جس میں ملک پھنس گیا اسے نکالا جائے۔ ٹھیک ہے جی، آل پارٹیز کانفرنس ہونی چاہیے ہے، اور ابھی ہمیں پروگرام میں شامل کر رہی ہے ایک بریک۔ جب بریک سے واپس آئیں گے تو شہباز شریف کی تنقید اور بیرسٹر گوہر خان نے بھی کچھ الزامات لگائے ہیں باقی تمام جماعتوں پر، کیا کہتے ہیں دونوں رہنما وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ابھی ایک بریک، دیکھتے رہیے پروگرام ریڈ زون۔ ویلکم بیک، ایک مرتبہ پھر سے آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے، اور ہم بات کر رہے ہیں جو اس وقت تمام سیاسی جماعتوں کی عدلیہ کے فیصلوں پر تنقید ہو رہی ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نون کے جو صدر ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے بھی جو فیصلہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے دیا گیا تھا اور پھر پشاور ہائی کورٹ نے اس کو سسپینڈ کیا، اس پر تنقید کی، اور تنقید کرتے ہوئے انہوں نے یہ کہا کہ ایک صوبے کی عدالت پورے ملک کا فیصلہ نہیں کر سکتی ہے۔ شہباز شریف صاحب کیا کہہ رہے ہیں، سنیے۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی الیکشن میں بے ضابطگیوں اور دھاندلیوں کے خلاف ایک فیکٹ بیس فیصلہ دیا تھا، اور اب پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا ہے الیکشن کمیشن کے اختیار پر حملے کے مترادف ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کے پی کے صوبے کی وہ ہائی کورٹ ہے، وہ کس طریقے سے پاکستان بھر کے معاملے کو اس کا فیصلہ دے سکتی ہے؟ جی ثناء اللہ خان صاحب، نون لیگ تو کہتی تھی کہ ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں ہے، ہم مقابلہ کریں گے اور بالکل کسی بھی پارٹی سے اس کا سمبل نہیں لینا چاہیے، لیکن اب تنقید بھی کر رہے ہیں اور خوش بھی نہیں ہے۔ دیکھیں عدالتی فیصلوں پر تنقید کرنا کسی طور پر بھی میں ناجائز نہیں سمجھتا، ہونی چاہیے، لیکن براہ راست اس قسم کی تنقید کرنا کہ جج کے کنڈکٹ کے بارے میں بات کرنا، یا تو یہ دیکھیں نا ان سیاسی جماعتوں کو ایک بات طے کرنی چاہیے۔ آپ کو خواجہ صاحب پتہ ہے، آپ بڑے پرانے یہ دیکھتے رہے، ہائی کورٹ میں ججز کس طرح تعینات ہوتے ہیں۔ اب یہ جن جج نے یہ دیا ہے نا، یہ جب تعینات کیے گئے اس وقت ان کے قریبی عزیز چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تھے، آج کل سپریم کورٹ کے جج ہیں۔ مطلب ہے کہ آپ طریقہ کار تو رکھیں کوئی، آپ ہر پارٹی اپنی مرضی سے جج لگا دیتی ہے، وہ پھر سپریم کورٹ تک جاتے ہیں، پھر یہی صورتحال ہوتی ہے جو آج ہوتی ہے۔ اور دوسری بات خواجہ صاحب معاف کرنا، میں آپ کو بتاؤں جو یہ سیاسی جو مقدمات ہیں نا، اس قسم کے مقدمات اور آئینی مقدمات، ان کے لیے علیحدہ کورٹ ہونی چاہیے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ۔ بڑے عرصے سے نہیں دینا چاہتے خواجہ صاحب، یہ پارٹیاں جب الیکشن جیت کے آتی ہیں، حکومت بناتی ہیں، تو پھر یہ کام نہیں کرتی ہیں، پھر ان کا موقف ہی تبدیل ہو جاتا ہے۔ مولانا صاحب آج اپنی غلطیاں مان رہے ہیں نا، لیکن میں آپ کو شرطیہ کہتا ہوں، جس دن یہ اقتدار میں آئیں گے ان کی پہلی ترجیح ہوگی مجھے ہاؤسنگ کی وزارت مل جائے، میری پارٹی کو مجھے کمیونیکیشن کی وزارت مل جائے، مجھے آئی ٹی کی وزارت مل جائے، مجھے کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا جائے، مجھے اتنی گاڑیاں مل جائیں، مجھے فیڈرل لاج میں بھی 2 فیملی سوٹ ملے، اور مجھے منسٹر کالونی میں بھی گھر ملے، اور میرے جو بندے ہیں ان کو سینیٹر بھی بنا دیا جائے، اور میرے بندے عہدوں پہ بھی لگائے جائیں۔ پھر ان کی پرائرٹی یہ ہوتی ہے، اس وقت پرائرٹی یہ نہیں ہوتی کہ سسٹم ٹھیک کرنا ہے، سسٹم ٹھیک کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے یہ۔ آج جو عدالتی نظام بھی اس قسم کا ہوا ہے، جہاں بینچز پہ لڑائی ہو رہی ہے، کیسز فکس کرنے پہ لڑائی ہو رہی ہے، یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی یہ فلانی پارٹی کے جج ہیں، یہ فلانی پارٹی کے جج ہیں، تو پھر آپ کیا ہوں؟ تماشا لگا ہے نا۔ تو بھائی آپ آج عہد کریں بیٹھ کے جماعتیں کہ ہم نے سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے، ہم نے گورننس ٹھیک کرنی ہے، ہم نے عدالتی نظام ٹھیک کرنا ہے، ججز کی تعیناتی کا طریقہ۔ ایک سول جج جو لگاتے ہیں آپ کو پتا ہے اس کا مقابلے کا امتحان ہوتا ہے، لیکن ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے جج جناب پارلیمانی پارٹی کر لے گی، جوڈیشل کمیشن۔ وہاں آپ کو یاد ہے نا کہ جب سپریم کورٹ کے بعض ججوں پہ، جسٹس عائشہ کے معاملے پہ کیا ہوا تھا، یا باقی ججز کی تعیناتی پہ کیا کیا ایشو ہوئے تھے، اور سینارٹی ایک نام نہاد کی بنائی ہوئی ہے۔ بھائی آپ قابلیت پہ جائیں، طریقہ کار چینج کریں ججز کی تعیناتی کا، ہائی کورٹ میں خاص کر، اور انہیں کو سپریم کورٹ جانا چاہیے۔ سیشن کورٹ کے تو کوئی ہائی کورٹ میں نہیں آتا، اپنی مرضی سے اٹھا کے بینچ اور بار والے مل کے اور آپ کی پولیٹیکل پارٹیز مل کے وہ ججز تعینات کرتی ہیں، پھر اس قسم کے رزلٹ آتے ہیں۔ پھر آپ کھڑے ہو کے جو پرائم منسٹر رہ چکے ہیں 16 مہینے 18 مہینے، آپ کھڑے ہو کے تنقید کر رہے ہیں۔ انہی کے زمانے میں وہ جج بھرتی ہوئے تھے ہائی کورٹ کے، انہی کی پارلیمانی پارٹی نے اس کو ریگولر کیا تھا۔ شہباز شریف کی پارلیمنٹ، جی اب یہی ہوتا ہے نا، پی ٹی آئی کے دور میں نہیں لگا۔ آپ دیکھیں نا چیف الیکشن کمشنر صاحب راجہ سکندر سلطان پی ٹی آئی نے لگایا، ٹھیک ہے، آج سب سے زیادہ وہ ان کے مخالف ہیں پی ٹی آئی والے، اور جب کہتے بات کی جب کچھ نہیں بنا، انہوں نے کہا جی وہ تو انہوں نے نام دیا تھا،
वो शेख रशीद ने, वो तो अल्लाह उनका भला करे, उन्होंने कहा जी हमने नाम दिया था, वो बड़े अच्छे अफसर थे। तो ये इस किस्म का आपकी सियासी जमातों के और सियासी लीडरों के रवैये हैं। तो फिर जब आप इक़्तिदार में आते हैं तो आपका और मौक़िफ़ होता है, जब इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो फिर आपका और मौक़िफ़ होता है। ठीक है जी। बैरिस्टर गौहर खान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, उन्होंने ये कहा है कि 8 फरवरी को तमाम सियासी जमातों के पल्ले कुछ भी नहीं आना है, और ये जो बल्ले का निशान है उसके मुतालिक वो कह रहे हैं कि ये 25 करोड़ जो पाकिस्तानी अवाम है उसमें से 70% अवाम की चॉइस है। क्या कहते हैं, ये सुनिए। जिस तरीके से इन्होंने हाई कोर्ट के डिसीजन को क्रिटिसाइज़ किया है, हम उसकी शदीद मजम्मत करते हैं। इनका रविश यही रहा है, जब भी कोई डिसीजन आ जाए तो बजाय इसके कि उसको फेस करे, कानूनी रास्ता इख्तियार करे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करा के जजेस को और इदारों को तनकीद का निशाना बनाते हैं। ये सुप्रीम कोर्ट पे भी हमलावर थे, ये हाई कोर्ट पे भी हमलावर हुए। इन सारे सियासी रहनुमाओं को, ये जो रेमनेंट पीडीएम के हैं, इनको अच्छी तरह नजर आया है कि 8 तारीख को इनके पल्ले कुछ भी नहीं बचना। ये अपने अपनी सीट आप हारेंगे इंशाअल्लाह ताला, अगर इलेक्शन फ्री, फेयर एंड ट्रांसपेरेंट हुए। इनको इनका पता है, इसलिए इनकी सिर्फ ये कोशिश है कि पीटीआई के पास बल्ला ही ना रहे। जी ख्वाजा साहब, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इससे लगता है कि बड़ी कोई मुतमईन है कि अगर पाकिस्तान में इलेक्शंस जो हैं वो फ्री एंड फेयर हो जाते हैं, ट्रांसपेरेंट इलेक्शंस होते हैं, तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अलावा कोई और तीसरी जमात या कोई दूसरी जमात पावर में नहीं आ सकती है। देखिए, ये चेयरमैन पीटीआई बात कर रहे हैं तो उनको यही बात करनी चाहिए कि हमारी पार्टी जीत रही है, या पीपल्स पार्टी से बात करेंगे तो वो कहेंगे हमारी पार्टी जीत रही है। तो ये तो मामूल की बात है। जो उन्होंने बात तनकीद के हवाले से की है, मैं वहाँ उस पर बात करना चाहूँगा कि शहबाज शरीफ साहब ने जो पेशावर हाई कोर्ट के जज पर तनकीद की है, जिन्होंने ये फ़ैसला मुअत्तल किया है बल्ले वाला, ये देखें कितने मासूम बन गए हैं बैरिस्टर गौहर साहब। आपको पता है कि इन्होंने, जो बानी चेयरमैन है पीटीआई के, उन्होंने एक जज साहिबा को धमकी दी थी जी जलसा आम में। जी जी, ठीक है ना, ये एक रवश बन गई। रवश ये जो बता रहे हैं, रवश बन गई है। रवश ये बन गई है कि मेरे हक में फैसला है तो अदलिया आज़ाद है, अच्छा मेरे खिलाफ फैसला है तो अदलिया बाइस्ड है। फिर इन्होंने एक सबसे पहले तो किया, इन्होंने फायज ईसा के खिलाफ पिछले दिनों पूरे 1 महीने तक कैंपेन चलाई रखी। सोशल मीडिया पर कैंपेन। ये तो अभी की है ना सर, अभी ये माजी में पीछे जाए, आस्ता आस्ता पीछे। वो तो पूरा 6 महीने चलाते रहे। ये करते क्या थे, मतलब ये जो आर्मी चीफ ने भी बात की है कि सोशल मीडिया पर, ठीक है ना, एक ख़ास अब टूल बन गया है। मतलब कोई ऑफिसर है, वो अपनी मर्जी का फैसला नहीं कर रहा, तो उसको आप सोशल मीडिया पे ले आए, उसको माँ बहन की गालियाँ दें तो वो फिर नीचे लेट जाएगा। अब इन बढ़ते बढ़ते ये अदलिया तक आ गए। ये खुद जब पीटीआई के खिलाफ फैसले आए तो इन्होंने कैसी कैसी मेम्स बनाई आपने देखी, कैसे कैसे बेखुदगी, माँ बहन की गालियाँ, जो कुछ इनसे हो सकता है वो इन्होंने किया। आज इनके हक में फैसला है, मैं तो कहता हूँ ये सियासी जमातें पहले ये फैसला कर लें कि हमने, आप ये अपना भी कोड ऑफ कंडक्ट बना ले कि यार आप, मैं मेरी रजाती राय ये है, राय कह रहा, मौक़िफ़ नहीं कह रहा, जी राय, मेरी राय ये है, अदलिया बस एक तो सिस्टम ठीक होना चाहिए। ये बात जो आपने बड़ी अहम निशानदी किया है कि जब पॉलिटिकल पार्टीज़ अपनी मर्ज़ी के जज लाएंगी तो फिर उनसे मर्ज़ी के फैसले भी लेंगी। ये इतना ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, शफाफ तरीक़ाकार होना चाहिए, ताकि मेरिट पर लोग आएँ, कोई उंगली ना उठा सके। भारत में इंतखाबात होते हैं सर, हर अभी भी हमारे साथ 2024 में भी होने वाले हैं, वक्त बहुत कम है। कोई बंदा इलेक्शन कमीशन पर तनकीद नहीं करता। जी जी, और हमारे यहाँ ये तमाशा बन गया है, कोई शख्स हमने शहर में, मुल्क में मुतबर नहीं छोड़ा। ठीक है, बस हमारे खिलाफ उसकी राय आई, पूरी शख्सियत मुस्तरद करके रख दी। ये जो रवश है समाज में, इसका नुकसान आखिरकार इस मुल्क ने उठाना है। खुदारा कि आप समाज को एक दूसरे को बर्दाश्त करने का दर्स दें, ये पॉलिटिकल पार्टीज का काम है। ठीक है जी, अपनी मर्जी के फैसलों को खत्म करना होगा। अभी हमने शामिल करनी है प्रोग्राम में एक ब्रेक, और जब ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे जो वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट आई है और पॉलिसियों में, किन पॉलिसियों में तब्दीली की जरूरत है, सब पर प्रोग्राम में हम बात करेंगे। अभी एक ब्रेक, देखते रहिए प्रोग्राम रेड जोन। वेलकम बैक। एक मरतबा फिर से आपको हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। और
सनाउल्लाह खान साहब, जो डायरेक्टर वर्ल्ड बैंक हैं, वो ये कह रहे हैं कि तमाम पॉलिसियों में, इन तमाम ऐसी पॉलिसियों में तब्दीली की ज़रूरत है जिससे मखसूस अफराद को फ़ायदा होता है, मजमूई तौर पर तमाम लोगों को फ़ायदा होना चाहिए। तो आपको क्या लगता है कि क्या पाकिस्तान वर्ल्ड बैंक की तजवीज़ के मुताबिक इस्लाहात करने में कामयाब हो जाएगा? देखें, ये बड़ी खौफनाक उन्होंने जो पब्लिकेशन इनकी आई है, जो हर कंट्री का वहाँ पे जो हेड होता है वो लिखता है उसके मुतालिक जी। और मैंने जो ये पढ़ता गया हूँ तो मुझे, हम तो ये बातें करते रहते हैं, सीधी सी बात है, और काफ़ी दफ़ा हम इकानमी के उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर कहा है कि पाकिस्तान का जो इकनॉमिक मॉडल है ना, वो नाकाबिले अमल है और वो तबाह हो चुका है। उन्होंने कहा इस सिस्टम में जो इस वक्त चल रहा है पाकिस्तान में, उससे सिर्फ चंद अफराद को फ़ायदा होता है और पाकिस्तान में मसावत नहीं आ सकती, गुर्बत ख़त्म नहीं हो सकती। और उन्होंने कहा बदकिस्मती से गुज़श्ता चंद सालों के दौरान वो ये कहता है कि माजी करीब में ना कुछ गुर्बत कम होना शुरू हुई थी, लेकिन अब जो मॉडल बना हुआ है, इसमें जो सिस्टम है, माफियाज बने हुए हैं, उससे सिर्फ दौलत जो है चंद लोगों की तरफ जा रही है और गुर्बत बढ़ रही है, तेज़ी से बढ़ रही है। उन्होंने कहा ये ख़तरनाक है और ये चल नहीं सकता, ये क्लैप्स कर चुका है आपका जो इकनॉमिक मॉडल है ना। और मैं बार बार ये आपको पता है शोज़ में कहता रहा हूँ कि सिर्फ पाकिस्तान में इकनॉमिक मॉडल क्लैप्स नहीं हुआ, पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम जी, पाकिस्तान का अदालती निज़ाम, पाकिस्तान के गवर्नेंस सिस्टम जिसमें आपकी पूरी जुडिशरी आती है, ये तमाम क्लैप्स हो चुके हैं। ये रिज़ल्ट ओरिएंटेड नहीं रहे, इनसे बेनिफिट हो ही नहीं रहा, ये जिस मकसद के लिए बनाए गए थे उसके रिज़ल्ट आ ही नहीं रहे। आप चाहे आपकी ब्यूरोक्रेसी देख लें, आप असिस्टेंट कमिश्नर से लेकर कमिश्नर तक और फेडरल सेक्रेटरी तक, पूरा निज़ाम, जिस मुल्क में डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, डीपीओ की तैनाती करोड़ों रुपए से हो, आपको याद होगा ना जी वो जो पंजाब में होता रहा है, और ये सिर्फ पंजाब में नहीं हो रहा, आज भी निगरान के दौर में केपी में कोई भी आपको पोस्टिंग लेनी है, सिंध में आपको ये पूरे मुल्क का एक ही निज़ाम है। मतलब है जो एक अफसर पोस्टिंग लेकर जाएगा, किसी शहर का डिप्टी कमिश्नर बनेगा और पैसे देकर जाएगा, उसने क्या सर्विस डिलीवरी करनी है, क्या लोगों की बेहतरी करनी है, कहाँ उसने इन्फ्लेशन कंट्रोल करनी है मसनूई, कहाँ उसने माफियाज पे हाथ डालना है, कहाँ वहाँ पे पुलिस ठीक होगी, मजलूम को इंसाफ मिलेगा, कुछ नहीं हो सकता। और ये वर्ल्ड बैंक के जो कंट्री डायरेक्टर की रिपोर्ट है, ये हमारे मुंह पे तमाचा है, हमारे मुंह पे तमाचा मारा है कि आपको ये बता दिया हमने कि जो आप निज़ाम चला रहे हो ना, इससे किसी गरीब आदमी को पाकिस्तान में, आपको पता है जो ये कहते हैं 40% से बढ़ चुकी है। मैं खुद ज़ाती राय है कि 70 से 75% लोग इस वक्त पॉवर्टी का शिकार हैं। पॉवर्टी का मतलब क्या है? जिसकी रोज़ाना की आमदन $1 हो, वो गरीब आदमी है, गरीब को जो इंतहाई लकीर होती है उससे नीचे ज़िंदगी गुजार रहा है। तो वो 70% लोग हैं इस मुल्क में इस वक्त, साथ में इन्फ्लेशन है, उससे डबल इम्पैक्ट आया है। तो बातें उनकी बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन उसको आपको बड़ी ओवरहालिंग की ज़रूरत है। मैं तो इसमें कह रहा हूँ कि सिर्फ इसकी ओवरहालिंग की ज़रूरत नहीं है। आपको याद है हमने वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट की थी और उसमें जस्टिस फाइक उस्मानी साहब आए थे, तो उनसे हमने उस्मानी साहब से पूछा था कि भाई ये पाकिस्तान का मसला क्या है, यहाँ तो करप्शन। उन्होंने बड़ी मज़ेदार बात की थी जो आप लॉजिकली ठीक है। उन्होंने कहा जब तक इस मुल्क में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत है, करप्शन कम नहीं होगी, बढ़ेगी। सियासी सौदेबाजी होती हैं। जब एक प्राइम मिनिस्टर एक वोट के लिए लोगों के पास जाएगा, बारगेन करेगा, उनकी बातें सुनेगा, तो फिर आप बताएं वो ऊपर से लेकर नीचे तक पूरा निज़ाम करप्ट होगा और वो ठीक नहीं होगा। तो यही बातें आपका वर्ल्ड बैंक कह रहा है। ठीक है ख्वाजा साहब, ये इदारे जिस मकसद के लिए बनाए गए हैं, अगर वही मकसद पूरा नहीं हो रहा तो इन इदारों का यहाँ पर होने का क्या फ़ायदा है? एक तो इनके यहाँ पर रहने पर बहुत बड़ा सवाल है और फिर गुर्बत में कमी जो है वो मुखालिफ सिमत जा रही है। कैसे देखते हैं आप इस तमाम तर इशू को? जी रीज, बात यह है कि जो वर्ल्ड बैंक के कंट्री डायरेक्टर की जो पब्लिकेशन शाया हुई है पाकिस्तान के हवाले से, ये बिल्कुल मैं समझता हूँ बर वक्त भी है। ये जो बातें उन्होंने की हैं सारी की सारी, ये सनाउल्लाह खान साहब और हम ये इनको बल्कि ज़्यादा गवर्नेंस के निज़ाम पे ये बड़ी बात करते रहे सनाउल्लाह खान साहब, ये सारी वही बातें हैं जी इस पब्लिकेशन में लिखी हुई हैं जो हम करते हैं। लेकिन अब क्योंकि ये एक डॉक्यूमेंट है, वर्ल्ड बैंक के जो कंट्री डायरेक्टर हैं उन्होंने लिखा है, इसमें देखिए उन्होंने पॉइंट्स, हम कहते हैं, हम ये बात रोज़ करते हैं, हमारे बाकी लोग भी करते हैं कि पाकिस्तान के साथ जो लोग आज़ाद हुए थे या उस वक्त जो उनके साथी ममालिक हैं वो तरक्की में आगे निकल गए, हम पीछे रह गए। वसाइल भी कम थे उनके, हमारे तो वसाइल भी ज़्यादा थे।
اب یہ کیا وجہ ہے؟ یہ اس کو ایک پوائنٹ نوٹ کیا ہے، اور دوسرا انہوں نے جو پوائنٹ نوٹ کیا، دیکھیں بار بار ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارا زرعی ملک ہے، ہمیں زراعت کو بہتر کرنا چاہیے. انہوں نے کہا ہے کہ زرعی اور توانائی کے شعبے میں خرابیاں دور کی جائیں، یہ دوسرا پوائنٹ ہے. اور تیسری جو بڑی اہم بات انہوں نے کی ہے کہ پاکستان میں نظام قرضوں کی لاگت اور آمدنی کے ذرائع پائیدار نہیں ہے جی، اور انفراسٹرکچر کی ترقی پر خرچ محدود ہے. جب ہم انفراسٹرکچر ہی نہیں بنائیں گے، ہم کیا کرتے ہیں، ترقی پیسے لگاتے ہیں اس جگہ پہ جہاں سے کوئی کمیشن ملنا ہو، کچھ چیزیں، افراد کی اداروں کی ترقی پر کوئی کچھ خرچ نہیں کرتے ہیں. خواجہ صاحب کیسے کریں گے؟ سوری میں آپ کی بات کر رہا ہوں. آپ کا جو ٹوٹل آمدن ہے نا، اس سے صرف ایک ایکسپینڈیچر پورا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں ڈیٹ سروسنگ. اتنے آپ قرضے لے چکے ہیں، صرف آپ نے قرضوں کی ادائیگی کرنی ہے، باقی آپ جو کام کرنے ہیں آپ نے اس کے لیے قرضہ جس طرح نشاندہی کی ہے جو ورلڈ بینک کے کنٹری ڈائریکٹر نے جی، کہ جب ایک جو نظام ہے، جو ڈھانچہ ہے، معاشی ڈھانچہ جس کے تحت اب چل رہے ہیں، حکومتی اخراجات کی بھی انہوں نے بات کی ہے. جی جی دیکھیں جی جی، مثلا میں آپ کو بتاؤں بات، ایک شخص ہے جو پاورٹی لائن کے نیچے ہے، اس نے بیچارے نے روٹی بھی، دوائی بھی، سب کچھ اس نے خریدنا ہے. ایک شخص اس کرپٹ نظام کا حصہ ہے. اچھا، اس کے پاس گاڑی بھی ہے، اس کے پاس پیٹرول ڈیزل بھی فری ہے، اس کے پاس سرکاری گھر بھی ہے، اس کو بجلی بھی فری ہے، اس کو گیس بھی فری ہے، ملازم ٹھیک بھی ہے نا، فری ہے. بس اسے سب کچھ مفت مل رہا ہے. ہاں جی. اچھا، تو جو نہیں ہے اس نظام کا حصہ، جس نے اپنا کمانا ہے، اس نے سب کچھ خریدنا ہے. دنیا بھر کے آپ نظام اٹھا کے دیکھ لیں، وہ ٹیکس لیتے ہیں امیر لوگوں سے جن کی تنخواہیں زیادہ ہیں اور غریبوں پہ خرچ کرتے ہیں. یہاں آپ کسی سرکاری ہاسپٹل میں چلے جائیں، آپ کو پتہ چل جائے گا سفارش کے بغیر کام نہیں ہوتا، رشوت کی بھی بات کی جاتی ہے. یہ جو نظام ہمارا، جب ہم اس میں اصلاحات نہیں لائیں گے تو کیا ہوگا؟ پھر یہ نیچے گرے گا نا. یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، ایک تو جیسے مہنگائی ہے، وہ بالکل ہے، پوری دنیا میں ہے، ادھر ہمارے ہاں کیوں زیادہ ہے؟ میں آپ کو اسلام آباد کی مثال دیتا ہوں. آپ ایک ہی سبزی یا فروٹ F6 سے خریدیں، وہ 500 روپے کلو ہے. آپ کھانا پول چلے جائیں، وہ 200 روپے کلو ہے. یعنی کہ جس صاحب نے، بہادر ڈپٹی کمشنر صاحب، تو ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ ایک مہنگائی ہے، ایک مصنوعی مہنگائی ہے. اچھا، وہ اپنے دفاتر سے باہر نکلے تو چیک کرے نا، ہر دکان کا علیحدہ ریٹ ہے. اور یہ صرف جو معاشی ماڈل کی جو تباہی کی بات کی ہے، ورلڈ بینک نے اس پہ کو غور کرنا چاہیے. میں کہتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ صرف یہ نہیں تباہ ہوا، جی، یہ گورننس سسٹم جس کی بات ثناء اللہ خان نے کی ہے، حکومتی بلکہ پولیٹیکل جوڈیشل سسٹم، یہ ہم بالکل تباہی کے دائیں بائیں پھر رہے ہیں. کلیپس ہیں. اس پر بھی کوئی غور کرے گا؟ ابھی دیکھیں انتخابات ہم نے کرانے ہیں، پہلے ہی وہ تاخیر کا شکار ہو چکے ہیں. جی، کیا ملک میں تماشا لگا ہوا ہے یار؟ اس تماشے سے باہر نکلو یار، کراؤ انتخابات، جو جیتتا ہے اس کو حکومت اس کے حوالے کریں یار، وہ نظام حکومت چلائے. ایک تماشا ہے 2 سال سے اس ملک میں جاری ہے، 2 سال ہو گئے ہیں پنجاب میں نگران وزیر خواجہ صاحب دراتے پھر رہے. فی الحال تو 2014 سے جاری ہے. 2000 میں کہتا ہوں 2014 سے جو دھرنا لایا تھا وہ کون لے کے آیا؟ میں کہتا ہوں 2022 میں ٹوٹی پھوٹی یہ حکومت تو تھی نا، وہ نالائق حکومت تھی، وہ ناکام، عدم اعتماد آ گئی. چلو وہ آئے، انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا. اور کوئی یہ جو سسٹم ابھی چل رہا ہے، میں تو یہ کہتا ہوں ثناء اللہ خان کہ بھئی وہ تو پارلیمانی، آپ کہتے ہیں پارلیمانی سسٹم نہیں، یہ جو سسٹم چل رہا ہے یہ کیا سسٹم ہے؟ ٹھیک ہے، اس کو کوئی نام دیں. یہ کون سا سسٹم ہے بھائی؟ یہ ہائبرڈ نظام ہے؟ کیا نظام ہے یہ؟ خدا را اس کے جو نتائج ہیں، آپ آئین کو سبوٹاج کر کے باقی چیزوں کو رونتے ہوئے چلاتے جائیں گے. ٹھیک ہے، اس سسٹم کو نام دینا ہوگا. اسی کے ساتھ پروگرام اختتام پذیر ہوا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. نئے موضوعات اگلے پروگرام میں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.